अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मलिक मुनव्वर हुसैन खोखर। चेयरमैन सेनेट और डिप्टी चेयरमैन सेनेट के लिए वोटिंग का अमल शुरू हो चुका है और पहला वोट सेनेटर अब्दुल गफूर हैदरी, जो कि पीडीएम की तरफ से डिप्टी चेयरमैन के उम्मीदवार भी हैं, उन्होंने कास्ट किया है। मगर पोलिंग शुरू होने से कबल ईवान में खुफिया कैमरे लगाने का हॉट इशू सामने आया है और अपोजिशन के सेनेटर्स मुसद्दक मलिक और मुस्तफा नवाज़ खोखर ने 6 कैमरे जो कि अरकान पर नज़र रखने के लिए लगाए गए थे कि कौन किस को वोट देता है, वो बरामद कर लिए हैं। रात को आप को मालूम होगा कि मरियम नवाज़ को दी जाने वाली धमकियों पर मियां नवाज शरीफ का सख्त बयान सामने आया था और उन्होंने सिक्योरिटी इदारों के 2-3 सीनियर शख्सियात का उसमें नाम लिया था कि अगर मरियम नवाज़ को कुछ हुआ तो वो उसके ज़िम्मेदार होंगे। मरियम नवाज़ ने और मौलाना फजल रहमान ने इससे कबल और शायद खकान अब्बासी ने इससे कबल ये कहा था कि उन्हें उनके सेनेटर को फ़ोन कॉल्स आ रही हैं कि वो सरकारी नुमाइंदे सरकारी उम्मीदवार सादिक संजरानी को वोट के लिए उन पर दबाव डाला जा रहा है। तो इससे आप ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि सेनेट के इलेक्शन में कितनी मदाखलत हो रही थी। तो आज फिर इलेक्शन से कबल ही पोलिंग बूथ में और पोलिंग बूथ के ऊपर खुफिया कैमरों का मामला सामने आया है और इतलात ये हैं कि 6 कैमरे बरामद हुए। पहले पहले मुसद्दक मलिक साहब जब वहाँ पे गए और उन्होंने शुबह पर पोलिंग बूथ का जायज़ा लिया तो उसमें से खुफिया डिवाइसेस बरामद हुई और उसके ऊपर कैमरे की भी निशानदेही हुई, जिस पर फवाद मलिक ने ट्वीट कर दिया कि ये तो रूटीन के सीसीटीवी कैमरे हैं, जिसको अपोजिशन खुफिया कैमरे कह रही है। खुफिया कैमरे ये होते हैं और उन्होंने एक तस्वीर स्पाई कैमरे की वो ट्विटर पे शेयर कर दी, जिसको देखते ही मुस्तफा नवाज़ खोखर दोबारा वहाँ पहुँच गए तो वो उसी तर्ज का स्पाई कैमरे भी वहाँ पे लगे नज़र आ गए। अब चेयरमैन सेनेट जो कि इस वक्त उम्मीदवार भी हैं, सिक्योरिटी की ज़िम्मेदारी उन पर ऐड होती है और दूसरा सेक्रेटरी सेनेट, उन पर भी सिक्योरिटी की ज़िम्मेदारी होती है और सिक्योरिटी इंचार्ज जिसके बारे में कहा जाता है कि उसे रातों रात बग़ैर कोई अखबार में इश्तिहार दिए रातों रात तब्दील करके नया सिक्योरिटी इंचार्ज वहाँ पे बनाया गया। और ये आप ये देखें कि सिक्योरिटी इंचार्ज नया सामने आने के बाद ही ये मामला सामने आया है और इस टाइम खुफिया कैमरों का मामला हॉट इशू बन चुका है। दूसरी तरफ हुकूमत के वज़रा शिबली फराज और एक दो दूसरे इसे उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि ये खुफिया कैमरे जिन्होंने इसकी निशानदेही की है वो कैमरे लगाए भी उन्होंने हैं। ये क्या मुज़क्कर खेज़ बात है कि सब कुछ हुकूमत की दस्तरस में है, उनके सरकारी उम्मीदवार की दस्तरस में है, जो चेयरमैन सेनेट भी हैं। कंट्रोल सारा हुकूमत के पास है, मगर ये माजी की तरह जो हुकूमत की रिवायत रही है कि हर अपनी नाकामी और नाअहली का इल्ज़ाम अपोजिशन पर लगाती है, तो ये खुफिया कैमरों वाले इल्ज़ाम भी उन्होंने अपोजिशन पर लगा दिया है कि जिन्होंने बरामद किए हैं वही उसके ज़िम्मेदार हैं। तो अब सादिक संजरानी साहब ने ईवान की 6 रुकनी कमेटी बना दी है जो इसकी तहकीकात का जो इसके लिए तहकीकात करेगी। उसमें तीन हुकूमती जमात के सेनेटर शामिल होंगे और 3 अपोजिशन के सेनेटर शामिल होंगे, जबकि इन डिवाइसेस को और खुफिया कैमरे को तवील में ले लिया गया है और नया पोलिंग बूथ वहाँ पे लगवाया गया है। कैमरों का मामला इस वक्त भी मीडिया पे हॉट इशू है और उस पर तबसरे किए जा रहे हैं और साथ ही वोटिंग का अमल
اور ساتھ ہی ووٹنگ کا عمل براہ راست دکھایا جا رہا ہے۔ اس سے قبل پی ٹی آئی کے سینیٹر اعجاز چودھری کے حوالے سے یہ بیان سامنے آیا، صحافیوں نے ان سے سوال کیا جس کے جواب میں انہوں نے کہا کہ سرکاری حکومتی اتحاد کے جو سینیٹر ہیں ان سے قرآن پاک پر پرویز خٹک صاحب نے حلف لیا ہے، اور بعض نے حلف دیا ہے، بعض نے اس پر ناراضگی کا اظہار کیا ہے، اور ان سے یہ حلف لیا گیا ہے کہ وہ اپنی جو سرکاری امیدوار ہیں، حکومتی امیدوار ہیں، ان کو وہ لازمی طور پر ووٹ دیں گے۔ تو آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ حکومتی اتحاد کو کتنا بڑا خطرہ لاحق ہے، ان کے ووٹ دوسری طرف نہ چلے جائیں اور پھر سارے الزامات اپوزیشن پر لگائے جاتے ہیں۔ کہا یہ جاتا ہے کہ وزراء تک کو ایک دوسرے پر یقین نہیں ہے کہ کون کسے ووٹ دے گا۔ ساری صورت حال کچھ ہی دیر میں سامنے آ جائے گی۔ ایک اطلاع یہ بھی ہے کہ آصف زرداری نے فاٹا کے جو 4-5 سینیٹر ہیں ان سے خفیہ طور پر ڈیل کی ہے کہ آپ ہمیں یوسف رضا گیلانی کے لیے ووٹ دیں اور اس کے بدلے ہم آپ کو اپنے امیدوار مرزا فریدی کے لیے ووٹ دے کر، پیپلز پارٹی کے سینیٹر انہیں ووٹ دے کر انہیں کامیاب کرائیں گے۔ تو ایک لحاظ سے یہ بھی بہت بڑی گیم لگتی ہے، اور اس میں حقیقت ہے یا نہیں اس پر کوئی زیادہ تبصرہ نہیں ہو رہا۔ اور یہ زرداری صاحب ایک سمجھو اسی طرح کا عمل دہرا رہے ہیں جس طرح انہوں نے پہلے کیا تھا۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا اس پر پی ڈی ایم کو یا جے یو آئی کو اعتماد میں لیا گیا ہے یا نہیں لیا گیا، یا جس طرح آپ حسین احمد کہہ رہے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان کو ایک دفعہ پھر ماموں بنایا جا رہا ہے۔ ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا۔ تمام جو فیصلے ہیں وہ لازمی طور پر مولانا فضل الرحمان جو پی ڈی ایم کے سربراہ ہیں انہیں اعتماد میں لے کر کیے جاتے رہیں گے، اور اگر یہ اطلاع درست ہیں تو یہ بھی اپوزیشن کی ایک سیاسی پلاننگ لگتی ہے۔ اور آپ نے یہ بھی سنا ہوگا کہ مریم نواز اور رانا ثناء اللہ یہ بھی کہہ چکے ہیں کہ جو مرزا فریدی ہیں وہ باقاعدہ طور پر مسلم لیگ نون کے رکن ہیں۔ ہو سکتا ہے کوئی چکر دے کر وہاں سے وہ امیدوار بنایا گیا، اور ویسے بھی جو جے یو آئی ہے وہ نئے انتخابات پر یقین رکھتی ہے۔ اس کا مطالبہ یہ ہے کہ کسی طرح نیا الیکشن کرایا جائے، تو اس کی خاص کوئی دلچسپی نہیں تھی، لیکن چونکہ سینٹ جو ہے وہ ہمیشہ قائم رہنے والا ادارہ ہوتا ہے، الیکشن اگر ہوں گے تو اسمبلیوں کے ہوں گے، سینٹ کا ادارہ اسی طرح رہے گا۔ تو ابھی اراکین کے حلف اٹھانے کے بعد سینٹ کے نئے پارلیمانی سال کا آغاز ہو گیا، اور چیئرمین سینٹ اور ڈپٹی چیئرمین سینٹ کے لیے ووٹنگ کا عمل جاری ہے۔ تو اگر زرداری صاحب کی خفیہ ڈیل کا کوئی معاملہ ایسا ہے تو وہ ابھی پتہ چل جائے گا تھوڑی دیر میں، چونکہ پہلے چیئرمین کا انتخاب ہوگا، اس کے بعد پھر چیئرمین کی زیر صدارت ڈپٹی چیئرمین کا انتخاب ہوگا۔ اور علی حیدر گیلانی جو یوسف رضا گیلانی کے بیٹے ہیں انہوں نے تو دعویٰ کر دیا ہے کہ یوسف رضا گیلانی 5 ووٹوں کی برتری سے کامیاب ہوں گے۔ سنجرانی صاحب کی اپنی پارٹی ہے، کیمرے لگانے کا جو عمل ہے اس پر میڈیا پہ تبصرے جاری ہیں، آئیے آپ کو سنوا بھی دیتا ہوں۔ اسی طرح ایک اور حکمران اتحاد جو ہے اس کے ایک سینٹر ہے، ان کے بارے میں بھی یہ کہا جا رہا تھا وہ نہیں ڈالیں گے، اور ان سے کل کہا گیا کہ آپ ہمیں کمٹمنٹ دیں، آپ قسم کھائیں، انہوں نے نہیں کھائی۔ تو یہ وجوہات ہیں جس کی وجہ سے یہ کیمرے لگائے گئے۔ تو اس لیے مجھے لگ یہ رہا ہے کہ 51-47 نہیں ہوگا، یا تو حکومت جو ہے اس کو اپوزیشن کے 3 سے 4 ووٹ ملیں گے، یا پھر اپوزیشن کو حکومت کے 3-4 ووٹ ملیں گے، تبھی یہ معاملہ جو یہ آگے بڑھے گا۔ اور دونوں طرف سے میں سمجھتا ہوں کہ الزامات دونوں طرف سے لگیں گے، جو بھی جیتے گا اس پر فریق مخالف الزام لگائے گا۔ لیکن آج کا دن ایک ایسا ہے کم از کم حکومت کے لیے کہ اتنی انہوں نے ایک الزام لگا دیا کہ جی یہ کیمرے اپوزیشن نے لگائے ہیں۔ یہ ایک ایسا الزام ہے جسے کوئی پاکستان کا عام آدمی جو ہے تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اس الزام نے حکومت کی ساکھ کو بہت دھچکا پہنچایا ہے۔ بہتر یہی ہے کہ اگر اپوزیشن جیتتی ہے تو حکومت
उसको तस्लीम करे और उनसे कहे कि आइए मिलकर चलते हैं। इसी तजवीज़ को आगे लेकर चलते हैं। शाद भट्टी साहब का कमेंट लेंगे। भट्टी साहब, जैसा मीर साहब ने कहा है, हुकूमत के लिए एक बड़ा अच्छा मौका होगा अगर यूसुफ रज़ा गिलानी साहब मुंतखब हो जाते हैं कि वो एक बातचीत का, एक डायलॉग का माहौल बनाए। लेकिन आपको लगता है हुकूमती तर्जुमानों के लबो लहजे से कि वो इसके लिए तैयार होंगे, या उनके मुंतखब होने को यूसुफ रज़ा गिलानी को, उसको वो अपने लिए एक चैलेंज या थ्रेट समझेंगे? देखिए, इससे भी बेहतर ये होता कि इमरान खान साहब जब ये सेनेट के इंतखाबात मुकम्मल हो गए थे तो उस वक़्त इमरान खान साहब कहते कि हमारी मेजॉरिटी नहीं है, अक्सरियत नहीं है, यूसुफ रज़ा गिलानी साहब की अक्सरियत है, लिहाजा उनको हम मौका देते हैं कि वो चेयरमैन सेनेट बन जाएं। और इससे बहुत कद बड़ा हो जाता इमरान खान। हाँ जी, जैसा कि आपने सुना कि कैमरा का मामला, उस पर डिस्कशन हो रही है, और अब ये भी मीडिया पे डिस्कशन हो रही है कि चूँकि अपोजिशन के पास अक्सरियत थी तो हुकूमत को ये चाहिए था कि वो इन हालात में अपोजिशन से डायलॉग करते और अपोजिशन को उम्मीदवार को तस्लीम करते और मुल्क को आगे ले जाने के लिए मुश्तरका कानून साजी की जाती। इसमें हुकूमत के लिए भी बेहतरी थी, मगर जो हुकूमत के वज़रा हैं या जो वज़ीर-ए-आज़म साहब का रवैया है वो इस अमर में माने हैं। तो यही एक तरीका था जिस पे मुल्क को सही सिमत में चलाया जा सकता था। अब चेयरमैन सेनेट और डिप्टी चेयरमैन सेनेट की सीटों पर किन के उम्मीदवार कामयाब होंगे, अपोजिशन को उम्मीदवार कामयाब हों या हुकूमती उम्मीदवार कामयाब हों, दोनों सूरतों में मुल्क का जो सियासी माहौल इतना तलख हो चुका है, फ़िज़ा में इतनी गर्मी है कि मज़ीद हालात के बेहतर होने का कोई इम्कान नज़र नहीं आता, और हुकूमत के लिए दोनों सूरतों में मुश्किलात नज़र आ रही हैं। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।